अस्सलाम वालेकुम। एरीज यानी बुर्ज हमल, ये हफ्ता जो कि 22 दिसंबर से शुरू होकर 28 दिसंबर तक मुहित है, आपकी ज़िंदगी में सितारों की एक ऐसी चाल लेकर आ रहा है जो महज 7 दिनों पर मुहित नहीं होगी, बल्कि ये आने वाले एक तवील दौरानिए के लिए आपकी सिमत का तयन करेगी। सितारों के इस पूरे निज़ाम में जो सबसे अहम और मरकज़ी हैसियत इस हफ्ते हासिल है, वो 24 दिसंबर की तारीख को वीनस यानी सैयारा ज़हरा की पोजीशन की तब्दीली है। ये तब्दीली आपके लिए किसी आम ट्रांजिट की तरह नहीं है, बल्कि ये एक तरह से आपकी ज़िंदगी में नए सीज़न का आगाज़ है। वीनस, जो कि कायनाती निज़ाम में मोहब्बत, केयर, जज्बात, खूबसूरती, आर्ट और रिश्तों का निगरान सैयारा माना जाता है, जब अपनी पोजीशन तब्दील करता है तो इसके असरात इंसानी नफ्सियात और ज़मीनी मामलात पर गहरे होते हैं। 24 दिसंबर को वीनस का आपके जायचे के 9th एंगल यानी 9वें घर में दाखिल होना और वहाँ से अपने असरात मुरत्तब करना बुर्ज हमल के अफराद के लिए किसी बड़ी नेमत से कम नहीं है। ये वो मुकाम है जहाँ इंसानी सोच की वसअत, किस्मत का अमल दखल और रूहानियत के दरवाजे खुलते हैं। जब हम वीनस के इस अहम ट्रांजिट को आपकी ज़ाती ज़िंदगी पर मुंतबिक करते हैं तो सबसे पहले जो चीज़ नुमायाँ होती है वो आपका अट्रैक्शन लेवल है। 24 दिसंबर के बाद आप महसूस करेंगे कि आपकी शख्सियत में एक मकनातीसी कशिश पैदा हो रही है जो दूसरों को आपकी जानिब मुतवज्जे कर रही है। ये कशिश सिर्फ ज़ाहिरी खूबसूरती तक महदूद नहीं है, बल्कि ये आपकी गुफ्तगू, आपके ख्यालात और आपके अंदाज में भी झलकेगी। नवे घर में वीनस की मौजूदगी इंसान को ज़िंदगी को एक नए और वसी ज़ाविये से देखने की तौफीक देती है। वो छोटी छोटी उलझनें जो पिछले कुछ हफ्तों से आपके जहन पर सवार थीं, अब अचानक बेमानी लगने लगेंगी और आपकी नज़र बड़ी तस्वीर यानी बिग पिक्चर पर मरकूज़ हो जाएगी। किस्मत, मौक़े और टाइमिंग, ये तीनों अनासिर अब एक लाइन में आ रहे हैं। अक्सर इंसान मेहनत करता है लेकिन टाइमिंग गलत होती है, या मौका मिलता है तो किस्मत साथ नहीं देती। लेकिन इस हफ्ते 24 दिसंबर के बाद ये तीनों चीज़ें यकजान होकर आपके ख्वाबों को हकीकत का रूप देने के लिए साजगार माहौल बना रही हैं। इस हफ्ते की सबसे बड़ी खुशखबरी आपके करियर और प्रोफेशनल लाइफ के हवाले से है। इल्म नजूम में 10वां घर या 10वें एंगल को करियर, शोहरत और समाजी वक़ार का घर कहा जाता है। वीनस का इस जाविये को सपोर्ट करना या इसमें आना करियर को फ्लरिश करता है, यानी इसमें फलने फूलने की सलाहियत पैदा करता है। अगर आप मुलाजमत पेशा हैं या किसी भी तरह के दफ्तरी माहौल से वाबस्ता हैं तो आप देखेंगे कि आपके बॉसेस, क्लाइंट्स और को वर्कर्स का रवैया आपके साथ गैर मामूली हद तक मुस्बत और तावन पर मबनी हो गया है। माजी में अगर दफ्तरी सियासत या हसद की वजह से आप परेशान थे तो अब वो बादल छट जाएंगे और प्रोफेशनल माहौल में अमन और सुकून का राज होगा। ये वक्त सोर्स ऑफ इनकम में रवानी और तसलसल लाने का है। अक्सर देखा गया है कि आमदनी में रुकावटें इंसान को ज़हनी तौर पर तोड़ देती हैं, लेकिन वीनस की ये पोजीशन माली मामलात में आसानी पैदा करने की नवीद सुना रही है। आपके काम करने की जगह पर आपको वो इज्जत और मकाम मिलने का कवी इम्कान है जिसके आप हकदार थे। जो लोग पहले से जॉब कर रहे हैं उनके लिए ये हफ्ता और बिलखुसूस 24 दिसंबर के बाद का वक्त अपनी पहचान बनाने का बेहतरीन वक्त है। आपके काम की वैल्यू बढ़ेगी और सीनियर्स के साथ एतमाद का एक ऐसा रिश्ता कायम होगा जो तवील अरसे तक आपको फ़ायदा देगा। अगर आप प्रमोशन के मुंतज़िर थे या कैरियर में अगला बड़ा कदम उठाने, नेक्स्ट स्टेप के बारे में सोच रहे थे, तो अब हिचकिचाहट ख़त्म करें और कदम बढ़ाएं, क्योंकि सितारे आपकी पीठ पर हाथ रखे खड़े हैं। दूसरी जानिब वो एरीज जो बेरोज़गार हैं या अपनी मौजूदा जॉब से शदीद नाला और गैर मुतमईन हैं, उनके लिए उम्मीद की किरण बहुत रोशन है। बेरोज़गार अफराद को अब ऐसी जगहों से कॉल्स आ सकती हैं जहां उनकी पसंद की फील्ड, स्टेटस और रोल मौजूद हो। ये सिर्फ कोई भी नौकरी मिलने का वक्त नहीं है, बल्कि अपनी शराइत पर काम मिलने का वक्त है। जो लोग एक औसत दर्जे की कारकर्दगी और रूटीन से उकता चुके हैं, उनके लिए कुदरत ने नुमाया ग्रोथ के रास्ते खोल दिए हैं। आपको सिर्फ खुद को मार्केट में सही तरीके से पेश करने की ज़रूरत है, बाकी काम आपकी किस्मत करेगी। बिजनेस, ब्रांड बिल्डिंग और तख्लीकी कामों से वाबस्ता बुर्ज हमल के अफराद के लिए ये हफ्ता एक सुनहरी मौका है। अगर आपके जहन में अपना कोई ज़ाती ब्रांड लॉन्च करने, यूट्यूब चैनल बनाने या कोई भी ऐसा कंटेंट दुनिया के सामने लाने का ख्याल है जो आपकी तख्लीक हो, तो 24 दिसंबर के बाद उसे शुरू कर दें। वीनस की खूबसूरती और 10वें घर की शोहरत मिलकर आपके आइडियाज़ को अवाम में मकबूल बनाने की सलाहियत रखती है। बिजनेस में अब संजीदगी और जज्बाती सच्चाई का उनसर शामिल होगा। आप सिर्फ मुनाफे के लिए नहीं, बल्कि अपने नाम और शनाख्त के लिए काम करेंगे।
وہ تمام پلانز جو برسوں سے آپ کے دماغ کے کسی گوشے میں خواب بن کر پڑے تھے، اب ان پر مٹی جھاڑنے کا وقت آ گیا ہے۔ کامیابی کے لیے جس ٹائم فیکٹر کی ضرورت ہوتی ہے وہ اب دستیاب ہے۔ یہ ایسا ہی ہے جیسے ایک ہوائی جہاز رن وے پر کھڑا ہو اور اسے ٹیک آف کے لیے کلیئرنس مل جائے۔ آپ کی زندگی بھی اب لیول اپ کرنے کے لیے تیار ہے۔ مالیاتی حوالے سے وینس کا اثر دوسرے زاویے یعنی سیکنڈ ہاؤس پر بھی پڑتا ہے، جو کہ دولت اور خاندان کا گھر ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ کو وراثتی معاملات یا خاندانی ذرائع سے مالی سپورٹ ملنے کے امکانات ہیں۔ اگر کہیں کوئی پیسہ پھنسا ہوا تھا یا کسی رکے ہوئے معاملے کی وجہ سے مالی نقصان ہو رہا تھا، تو اب ریکوری کا عمل شروع ہو سکتا ہے۔ فیملی سسٹم میں بہتری آئے گی اور گھر کے افراد ایک دوسرے کے لیے سہارا بنیں گے۔ یہ مالی استحکام آپ کو ذہنی سکون فراہم کرے گا، جس سے آپ اپنے کیریئر پر مزید بہتر توجہ دے پائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ چونکہ وینس بنیادی طور پر حسن اور رومانس کا سیارہ ہے، اس لیے آپ کی ذاتی زندگی اور رشتوں میں مٹھاس آنا فطری ہے۔ وہ لوگ جو شادی میں تاخیر کا شکار تھے یا رشتوں کی بندش کا سامنا کر رہے تھے، ان کے لیے راستے ہموار ہوں گے۔ شادی شدہ جوڑے جو پچھلے کچھ عرصے سے باہمی اختلافات یا سٹرگل سے گزر رہے تھے، اب ان کے درمیان قربت اور تفہیم بڑھے گی۔ علیحدگی یا فاصلے کے بعد دوبارہ ملنے یا کسی نئی اور مخلص رفاقت کے ملنے کے قوی امکانات موجود ہیں۔ اہم بات یہ ہے کہ 24 دسمبر کے بعد آپ کو صرف وینس کی ہی نہیں بلکہ دیگر طاقتور سیاروں کی بھی بھرپور سپورٹ حاصل ہوگی۔ برج حمل کا حاکم سیارہ مارس یعنی منگل 10ویں اینگل پر موجود ہے، جو کہ طاقت، ڈسپلن اور جرت کا نشان ہے۔ یہ آپ کو جسمانی اسٹرینتھ، ورک اسٹیمنا اور مقابلہ جیتنے کی زبردست صلاحیت عطا کرے گا۔ وینس آپ کو پسندیدہ بنائے گا تو مارس آپ کو طاقتور بنائے گا۔ اس کے ساتھ مرکری بھی 9ویں اینگل پر ہے، جو آپ کی کمیونیکیشن، پلاننگ اور سیکھنے کے عمل کو تیز کرے گا، جبکہ سورج 10ویں گھر میں بیٹھ کر آپ کو فیصلہ سازی یعنی ڈیسیجن میکنگ اور لیڈرشپ کی صلاحیت دے گا۔ جب یہ تین بڑے اور طاقتور سیارے یعنی مارس، مرکری اور سورج وینس کی خوبصورتی کے ساتھ ملتے ہیں تو یہ ایک پاور پیک بن جاتا ہے۔ آپ کی زندگی اس وقت کیریئر پیک ڈیسیجن فیز میں داخل ہو چکی ہے۔ جسمانی، ذہنی اور جذباتی طاقت کا یہ امتزاج کم ہی دیکھنے کو ملتا ہے۔ دلچسپی، خوش قسمتی اور ایکشن اب ایک ساتھ چلیں گے، لہٰذا یہ زندگی کے اہم ترین فیصلے کرنے کا وقت ہے۔ تاہم ستاروں کی اس بہترین پوزیشن کا فائدہ اٹھانے کے لیے کچھ انسانی شرائط بھی لاگو ہوتی ہیں۔ کامیابی کا سارا انحصار آپ کی سنجیدگی، فوکس اور خلوص پر ہے۔ اگر آپ نے سنہری وقت کو سستی، کاہلی، ذہنی الجھن یا غیر ضروری غصے میں ضائع کر دیا تو یہ مواقع ہاتھ سے نکل سکتے ہیں۔ یاد رکھیں، ستارے صرف راستہ دکھاتے ہیں اور ماحول سازگار بناتے ہیں، چلنا آپ کو خود پڑتا ہے۔ ایمانداری سے کیے گئے اہداف ضرور رنگ لائیں گے، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ اپنی انسانی غلطیوں کی اصلاح کریں، منفی رویوں کو ریپیئر کریں، اپنے اندر نظم و ضبط لائیں اور ذہنی توازن برقرار رکھیں۔ غصہ برج حمل کی سب سے بڑی کمزوری ہے۔ اس ہفتے اس پر قابو پانا آپ کی سب سے بڑی جیت ہوگی۔ وقت اس وقت ہر ایریز کو موقع دے رہا ہے، اب اس کا استعمال آپ کی دانشمندی پر منحصر ہے۔ آنے والے دنوں کا پیغام بہت واضح ہے۔ 24 دسمبر سے آپ کی زندگی کے جہاز کا ٹیک آف شروع ہو رہا ہے۔ یہ تبدیلی صرف 2024 کے اختتام تک نہیں، بلکہ یہ 2026 تک جانے والی ایک نئی ترتیب اور نئی سٹیج کی بنیاد رکھ رہی ہے۔ ستاروں کا رویہ مزید بدلتا جائے گا اور ہر نئی تبدیلی آپ کو بلندی کی طرف لے جانے کی کوشش کرے گی۔ مجموعی طور پر برج حمل کے لیے یہ ہفتہ اور اس کے بعد کا دورانیہ ایک طاقتور، فیصلہ کن اور انتہائی خوش قسمت دور کی حیثیت رکھتا ہے۔ صحیح سمت میں ایکشن لینے کا اس سے بہتر موقع شاید ہی دوبارہ جلد ملے۔ خود پر یقین رکھیں، مستقل مزاجی کو اپنا شعار بنائیں اور اللہ کی ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے اپنے مقاصد کی جانب بڑھیں، کیونکہ کامیابی اب آپ کے دروازے پر دستک دے رہی ہے۔ اللہ آپ کا نگہبان ہو۔